जाफर एक्सप्रेस हमले का मास्टरमाइंड अंजाम को पहुंच गया। गुलरहमान उर्फ उस्ताद मुरीद अफगानिस्तान में पुरअसरार तौर पर हलाक। भारतीय मीडिया और सोशल मीडिया के मुताबिक दहशतगर्द गुलरहमान 17 सितंबर को सुबह हेलमंद में हलाक हुआ। दहशतगर्द गुलरहमान पाकिस्तानी सिक्योरिटी फोर्सेस, चीनी शहरियों और मुख्तलिफ इदारों पर हमलों में मुलविस था। फितनल हिंदुस्तान ने जाफर एक्सप्रेस, कराची में चीनी कौंसलेट और गवादर पीसी होटल में दहशतगर्दाना कार्रवाइयां की। सीपैक मंसूबों को भी निशाना बनाया। अमेरिका फितनल हिंदुस्तान के मजीद ब्रिगेड को आलमी दहशतगर्द तंजीम करार दे चुका। पाकिस्तान और चीन का मजीद ब्रिगेड को अक़वाम मुत्तहिदा की दहशतगर्द फहरिस्त में डालने का मुतालबा। फितनल हिंदुस्तान के दहशतगर्द की हलाकत अफगान सरजमीन पाकिस्तान में दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होने का वाज़ेह सबूत है। जलालपुर पीरवाला में मोटरवे M5 के मशरकी हिस्से में भी शगाफ पड़ गया। सैलाबी पानी के दबाव से दूसरा ट्रैक भी बह गया। मुल्तान से झांगड़ा तक मोटरवे 8वें रोज भी बंद। वफाकी वजीर अली परवेज मलिक का जलालपुर पीरवाला का दौरा। पानी का बहाव रोकने के लिए शगाफ पुर करने की कार्रवाई का जायजा लिया। शगाफ भरने के लिए बड़े पत्थर डाले जा रहे हैं। कमिश्नर मुल्तान ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि सैलाबी पानी कम होते ही तमाम आबादियों में नुकसानात का सर्वे शुरू किया जाएगा। सैलाब ने सर छुपाने की जगह ही नहीं, उम्मीद भी छीन ली। मुल्तान की अकबरपुर खैमा बस्ती में दिल की मरीजा अम्मा नसीम के लिए बड़ा इम्तिहान। दवा के एक कतरे, बुढ़ापे में सहारे और सुकून की एक घड़ी की तलाश। सैलाब दवाएं, बिस्तर, सुकून और यादें सब बहा ले गया। खैमे में बीमारी की हालत में जिंदगी मजीद दुश्वार हो गई। शिकारपुर में सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात में कमी न आ सकी। मुतादिद गाँव बदस्तूर, ज़िरियाब, चकझली, कलवाड़ी और टाउन मदेजी के लोग पानी में जिंदगी गुजारने पर मजबूर। जल्दी अमराज ने भी जन्म ले लिया। दर्जनों अफराद मुतासिर। खैमा बस्ती में मुकीम खवातीन बेपर्दगी की वजह से परेशान। उधर कंडियारों में जमींदारी बंद टूटने से 40 घरों पर मुश्तमिल गाँव पीर मेहदी शाह के चारों तरफ पानी जमा। राब्ता सड़क डूब गई। सैकड़ों एकड़ पर काश्त की तिल, कपास और गन्ने की फसलें बह गईं। कानपुर में सिपर बंद पर कायम खैमा बस्ती के मकीन भी मुश्किलात का शिकार। तपती धूप, धूल और फैलती बीमारियों ने मुतासरीन को बेबसी की तस्वीर बना दिया। खैमा बस्ती में मुकीम बीमार शख्स की हुकूमत से इलाज कराने की अपील। सहवन में दरियाए सिंध का बहाव 4.5 लाख क्यूसिक रिकॉर्ड। सैलाबी सूरत हाल बरकरार। कच्चे के 32 देहात डूब गए। लोग घरों में मैसूर। मुतासरीन की नकल मकानी के लिए कश्तियां फराहम करने की अपील। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से अहकामात पर जामशोरों की ज़िला इंतज़ामिया इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़। मुतासरीन में मच्छरदानियाँ, टेंट, कंबल, चटाइयाँ, बर्तन तकसीम किए गए। डिप्टी कमिश्नर जामशोरों का कच्चे के इलाकों का दौरा किया गया। जलालपुर भटिया में दरियाए चनाब के सैलाबी रेलों से तबाही। फसलों, मवेशियों और ज़रई अराजी के साथ साथ कीमती अमलाक भी बुरी तरह मुतासर। इलाका मकीन ज़रई अराजी दरियाबुर्द होने से बेरोजगार हो गए। मकान गिरने से हज़ारों अफराद बेघर होकर दरबदर की ठोकरें खाने पर मजबूर। खाने पीने की अशिया न होने के बायस नौबत फाकों तक पहुँच गई। सैलाब मुतासरीन गैबी मदद के मुंतज़िर। सिंध में सैलाब का खतरा टल गया। पंजाब के दरियाओं में भी बहाव नॉर्मल है। मानसून बारिशों और सैलाब के बाद सिंध भर में 80 अफराद जाम हक। मुतादिद अजला में निजी और सरकारी इमारतों, फसलों और माल मवेशियों को नुकसान पहुंचा। गुड्डू और सखर पिराज पर सैलाबी सूरत हाल का खात्मा। कोटरी पिराज पर भी पानी की सतह खतरे के निशान से नीचे आ गई। दूसरी जानब DGPDM में पंजाब इरफान अली काठिया का कहना है कि सैलाब मुतासरा इलाकों में पानी की सतह में नुमाया कमी हो गई है। इंतजामिया बदस्तूर अलर्ट है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब के तारीखी दौरे के बाद लंदन में मौजूद। वज़ीर आज़म आज मसरूफ़ दिन गुजारेंगे। तारकीन वतन और ताजरों से मुलाकातें शेड्यूल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल न्यूयॉर्क जाएंगे। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात मुतवक्के। वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से भी खिताब करेंगे। बिलावल भुट्टो की सऊदी अरब से दिफाई मुआहदे पर वज़ीर आज़म को मुबारकबाद। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि पाक सऊदी मुआहदा तारीफ के लायक है। पाकिस्तान पर हमला हुआ तो सऊदी अरब उसे खुद पर हमला तस्वुर करेगा। मजीद कहा, किसी भी कुदरती आफत के दौरान सियासत नहीं करनी चाहिए।
ہمارے مخالفین سیاست کا کوئی موقع نہیں چھوڑتے۔ بدقسمتی سے حکومت نے اب تک متاثرین کے لیے عالمی امداد کی اپیل نہیں کی۔ پنجاب کے عوام نے درخواست کی وزیر اعظم سے زرعی ایمرجنسی کے لیے بات کروں۔ بلاول بھٹو نے وزیر اعظم کو وعدے یاد دلا دیے، کہا امید ہے وزیر اعظم کراچی کو شہباز سپیڈ دینے کا وعدہ پورا کریں گے۔ بھارت کھیلوں میں بھی سیاست کر رہا ہے، چین کے ساتھ دفاعی تعلقات سے بھرپور فائدہ اٹھایا، جنگ میں محدود وسائل کے باوجود بھارت کے 6 طیارے گرائے۔ سوشل میڈیا پر دولت کی نمائش کرنے والوں کی شامت، ایف بی آر کا دولت کی نمائش کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا فیصلہ۔ سوشل میڈیا پر دولت کی نمائش کرنے والے لاکھوں افراد کا ڈیٹا جمع کر لیا۔ پہلے مرحلے میں 1 لاکھ امیر افراد کا آڈٹ کیا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق شادیوں پر بڑے اخراجات کرنے والے نان فائلرز کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ بنگلوں، گاڑیوں، زیورات کی نمائش کرنے والوں کو ذرائع آمدن بتانا ہوں گے۔ گجرات کے شہریوں کے لیے خوشخبری، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے شہر کے لیے ورلڈ کلاس سیوریج سسٹم کی منظوری دے دی۔ نئے سیوریج سسٹم پر جلد کام شروع کرنے کی ہدایت۔ بارشی پانی کی نکاسی کے لیے مسلسل آپریشن جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے جرمن ادارے ہوپ چلڈرن کینسر سینٹر کے وفد کی ملاقات۔ ڈاکٹر اسٹیفن مائیکل کی کینسر کے مریضوں کے علاج کے لیے حکومت پنجاب کی کاوشوں کی تعریف۔ بچوں کے علاج کے لیے جرمن اداروں کی معاونت پر اصولی اتفاق۔ آئی جی سندھ نے 4 ڈی ایس پیز کے خلاف انکوائری کے احکامات دے دیے۔ ڈی ایس پی سہراب گوچ اورنگزیب خٹک، ڈی ایس پی کلاکوٹ آصف منور، ڈی ایس پی کھارادر شبیر احمد اور ڈی ایس پی عیدگاہ ظفر اقبال پر اسمگلنگ، جرائم پیشہ عناصر کی سرپرستی، ہوٹلز، دکانوں اور غیر قانونی پارکنگ سے بھتہ وصولی کے الزامات۔ ڈی آئی جی تنویر عالم اوڈھو انکوائری افسر مقرر۔ آئی جی سندھ غلام نبی میمن کی 26 ستمبر تک انکوائری رپورٹ جمع کرانے کی ہدایت۔ مارکہ حق کے دوران بھارت کی لائن آف کنٹرول پر شہری آبادی پر گولہ باری، کمسن مجاہد ارتضیٰ عباس بھارتی جنگی جنون کی بھین چڑھ گیا۔ ارتضیٰ عباس کی شہادت کے وقت ان کے والد لیفٹیننٹ کرنل ظہیر عباس لائن آف کنٹرول پر دشمن سے نبرد آزما تھے۔ کمسن بیٹے کی شہادت کے باوجود لیفٹیننٹ کرنل ظہیر عباس فرض کی ادائیگی اور محاذ جنگ پر دشمن کو بھرپور جواب دینے میں کامیاب رہے۔ کمسن مجاہد ارتضیٰ عباس شہید کی قربانی لائن آف کنٹرول کے بہادر پاکستانیوں کی وطن سے محبت اور جواں مردی کی عکاس ہے۔ ٹک ٹاکر ثنا یوسف قتل کیس میں فرد جرم عائد ملزم عمر حیات نے صحت جرم سے انکار کیا۔ اسلام آباد کی عدالت میں سماعت کے دوران جج محمد افضل مجوکا نے استفسار کیا، ثنا یوسف کو آپ نے قتل کیا ہے، کیا کہتے ہیں؟ آپ پر ثنا یوسف کا موبائل چھیننے کا بھی الزام ہے۔ ملزم عمر حیات نے کہا کہ اس پر لگائے گئے تمام الزامات جھوٹے ہیں۔ مزید سماعت 25 ستمبر تک ملتوی۔ ورک ویزے پر امریکہ جانے والوں کے لیے بری خبر، صدر ٹرمپ نے H-1B ورکر ویزے کے لیے سالانہ $1 لاکھ فیس مقرر کر دی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے حکم نامے پر دستخط کر دیے۔ صدر ٹرمپ کا کہنا ہے کہ فیصلہ امیگریشن محدود کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ بگرام ایئر بیس خصوصی اسٹریٹجک حیثیت رکھتی ہے، اسے چھوڑنا شرمناک لمحہ تھا۔ بگرام ایئر بیس کی واپسی کے لیے افغانستان سے بات کی جا رہی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی وائٹ ہاؤس میں میڈیا سے گفتگو، کہا بائیڈن نے $350 ارب یوکرین جنگ میں جھونک دیے۔ یوکرین جنگ سے امریکہ پیسہ کما رہا ہے، ہمارا دفاعی سامان خریدا جا رہا ہے۔ چین سے روس یوکرین جنگ اور غزہ پر بات چیت جاری ہے۔ یقین ہے روس یوکرین تنازع کے خاتمے کے لیے چینی صدر میرا ساتھ دیں گے۔ چینی صدر اور میں نے ٹک ٹاک ڈیل کی منظوری دے دی ہے۔ مذاکرات مثبت سمت میں آگے بڑھے ہیں۔ معاہدے پر دستخط رسمی کارروائی ہوگی۔ ترک صدر کی وائٹ ہاؤس میں میزبانی کروں گا۔ پرتگال کا بھی فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان۔ پرتگالی وزارت خارجہ کے مطابق باضابطہ اعلان اتوار کو اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں کیا جائے گا۔ برطانیہ، آسٹریلیا، فرانس اور کینیڈا سمیت 8 ممالک پہلے ہی فلسطین کو بطور ریاست تسلیم کرنے کا اعلان کر چکے۔ ادھر غزہ میں مزید 50 فلسطینی شہید، خوراک کی قلت سے ایک اور بچہ دم توڑ گیا۔